अस्सलाम वालेकुम। पाक 301 मिड टर्म की प्रिपरेशन फुल ज़ोरों शोर से चल रही है और ये हमारे पास है लेक्चर नंबर 4 जो कि प्रीवियस लेक्चर नंबर 3 के साथ ही कंटिन्यूशन में है। तो लेक्चर नंबर 3 को आपने देख लेना है, जिसके अंदर हमने देखा कि सर अहमद खान का क्या रोल था और जो है वो कब जो है हमारे पास जो है उनकी पैदाइश हुई थी, यानी वो कब पैदा हुए थे, और उन्होंने जो वो अलीगढ़ मूवमेंट दिया था और काफ़ी सारी चीज़ें हमने वहाँ पर देखी थी। लेकिन मेन जो उनकी अचीवमेंट्स थी, जो चीज़ें उन्होंने की थी अपनी ज़िंदगी के अंदर, वो इस वीडियो के अंदर देखेंगे और यहाँ से ही आपके तमाम के तमाम पॉइंट्स जो वो फर्दर क्लियर हो जाएंगे कि उन्होंने आखिर रियल जो चीज़ें थी वो किया क्या था मुसलमानों के लिए, जो उन्होंने बातें कही थी उन्होंने वो उसको किस तरह से जो है फॉलो किया था। तो सबसे पहले ऑब्जेक्टिव्स अलीगढ़ मूवमेंट के क्या है, शॉर्ट के लिए भी इंपॉर्टेंट है, लॉन्ग के लिए भी इंपॉर्टेंट है। लॉन्ग के लिए हम इसको कहेंगे कि ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अलीगढ़ मूवमेंट के ऑब्जेक्टिव्स क्या थे, जो सर अहमद खान ने हमारे पास अलीगढ़ मूवमेंट स्टार्ट किया था, इसके ऑब्जेक्टिव क्या थे। सबसे पहला मेन ऑब्जेक्टिव क्या था कि जो रिमूव द स्टेट ऑफ टेंशन बिटवीन मुस्लिम एंड द ब्रिटिश गवर्नमेंट। सबसे पहली जो चीज़ थी वो थी कि ये फालतू की जो टेंशन मुसलमानों और ब्रिटिश के दरमियान हो रही है, इसको रिमूव किया जाए, इसको ख़त्म किया जाए, ताकि ये लोग आगे बढ़ सके मुसलमान, इसके अलावा भी कुछ और सोच सकें। नेक्स्ट क्या था, टू क्रिएट फ्रेंडली एटमोसफेयर बिटवीन मुस्लिम एंड ब्रिटिश गवर्नमेंट। मुसलमानों और ब्रिटिश गवर्नमेंट के दरमियान एक फ्रेंडली एटमोसफेयर, एक फ्रेंडली माहौल बना सके और ये टेंशन जो ऊपर हम देख चुके हैं ये फालतू की ख़त्म हो, ताकि ये लोग अपने बारे में कुछ सोच सके, आगे बढ़ पाएँ, कुछ और भी तो कर सके। सिर्फ और सिर्फ ब्रिटिश लगा हुआ है हर वक्त और यही चीज़ें चल रही हैं। जब तक इनको अपना मौका खुद का नहीं मिलेगा, खुद के ऊपर जो है काम नहीं करेंगे, तो तब तक ये क्या करेंगे, इस टेंशन से निकलेंगे तो तभी कुछ कर पाएंगे। तो पहले क्या था उनका था कि ये फालतू की टेंशन ख़त्म की जाए, मुसलमान और ब्रिटिश के दरमियान एक फ्रेंडली एटमॉस्फेयर बनाया जाए जहाँ पर जो है मुस्लिम जो है वो उभर कर आएँ आगे। टू मोटिवेट द मुस्लिम टू लर्न वेस्टर्न एजुकेशन। मुसलमानों को मोटिवेट करना कि वो वेस्टर्न एजुकेशन सीखे। वेस्टर्न एजुकेशन से मुराद हमारे पास जो है इंग्लिश आला तालीम सीखे, ताकि उनको चीज़ें वो समझ आए, वो उन ओहदों पर जाए, ताकि वो बाकी कौम की जो है वो चीज़ों को बदल सकें। और ये अचानक नहीं होने वाला, उसके लिए उन्होंने प्रॉपर मेहनत की थी और जो कि इनकी ज़िंदगी में नज़र भी आई। वेस्टर्न एजुकेशन से मुराद यही है कि आला तालीम हासिल करना, इंग्लिश तालीम, जिस तरह से अभी लोग हासिल करके गायब हो जाते हैं, बाहर चले जाते हैं। अवेयरनेस ऑफ नॉन इन्वॉल्वमेंट इन पॉलिटिक्स। पॉलिटिक्स से दूर रहे, जिस तरह हम रोज़ मीम शेयर कर रहे होते हैं, पॉलिटिक्स के ऊपर फालतू में टाइम अपना ज़ाया कर रहे होते हैं, या फिर पॉलिटिक्स के अंदर प्रॉपरली ज्वाइन करना, उनके लिए लड़ना झड़ना, वो लंबी कहानियाँ होती है। तो पॉलिटिक्स से दूर रहना, यानी इस चीज़ की आगाही पहुंचाना नौजवानों को कि भाई पॉलिटिक्स से दूर रहो, मोटिवेट करो उनको कि एजुकेशन सीखे। कौन सी एजुकेशन, वेस्टर्न एजुकेशन, आला तालीम, इंग्लिश की जो तालीम है, ओरिजिनल तालीम, वो सीखे। टू इंड्यूस देम टू गेट जॉब्स एंड अदर फैसिलिटीज अंडर द न्यू गवर्नमेंट। और जो न्यू गवर्नमेंट बनी है उसके अंडर जो है वो जॉब ले सके और उन फैसिलिटीज से फ़ायदा उठा सके और मुख्तलिफ जो जगहों पे जो है वो अपनी जॉब हासिल करे, ताकि वो जब उन ओहदों पे लगेंगे तो तभी जो है चीज़ें बदलेंगी। जब कोई लीडर होगा ही नहीं, किसी खास ओहदे पे होगा ही नहीं, तो किसी की मदद कैसे करेगा। तो ये जो चीज़ें, और ये बनेगा कैसे, जॉब मिलेगी उसको कैसे, जब उसके पास तालीम होगी। जब वो तालीम नहीं है तो वो नौकरी रहेगा, जाहिर सी बात है। वैसे भी नौकरी होता है, अंडर आता है किसी के अंदर, लेकिन क्या करता है, उसके पास एक अथॉरिटी आ जाती है, उसकी सोच बदल जाती है, वो एक ओहदे पे लग गया तो बाकी बंदों की भी जो है वो सोच, बल्कि अपने ख़ानदान की तो कम से कम चीज़ें बदल सकता है ना, बाकी अगर हो ना हो तो क्या है कि हमारे पास एक उसकी लाइफ बेहतर हो जाएगी, उसकी जो है वो सोचने की जो चीज़ें हैं वो हो जाएगी। और ये एक बंदा तो नहीं चेंज कर सकता, ये हर एक जगह से मुख्तलिफ बंदे जब एजुकेशन लेते हैं तो प्रॉपरली वो मुख्तलिफ जगहों पे लगेंगे, ओहदों पे लगेंगे, उनसे फ़ायदा उठाएंगे। और ये तभी पॉसिबल है जब वेस्टर्न एजुकेशन सीखेंगे, उन्हीं के ओहदों पे तभी तो लगेंगे, उनके लिए काम कर सकते हैं और आगे बढ़ सकते हैं, तभी ये सोच होगी। एकदम अचानक से अलग जगह नहीं बना सकते हैं। तो जब इस तरह से पढ़े लिखे बंदे मौजूद होंगे, जिनकी सोच सही होगी, टॉप लेवल पे होगी, उनको चीज़ें समझ आ रही होंगी कि हो क्या रहा है, तो तभी ये चीज़ें हो सकती हैं। और ये था पूरा का पूरा अलीगढ़ मूवमेंट और उसके ये मकासद थे। मेन चीज़ क्या थी अलीगढ़ मूवमेंट की, कि भाई मुसलमानों को उन्होंने फोकस करवाया कि भाई आप क्या करो। सर अहमद खान ने अलीगढ़ मूवमेंट स्टार्ट करने का कि भाई एजुकेशन पे फोकस करो, पॉलिटिक्स से दूर रहो, अपनी तालीम पे फोकस करो और अच्छी जगह जॉब ले लो। बस ये उनका मेन मकसद था, उसी के लिए उन्होंने अपनी ज़िंदगी पूरा का पूरा काम किया। और वो सारी की सारी चीज़ें एमसीक्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, वो सारी की चीज़ें एमसीक्यू के अंदर हम देखेंगे। ये जो अलीगढ़ मूवमेंट था वो सर अहमद खान ने दिया था बिल्कुल, लेकिन इसके साथ कुछ और लोग भी एसोसिएट थे। एसोसिएट का मतलब होता है इनकी भी एक जिम्मेदारी थी, इसके अंदर एक इंपॉर्टेंट रोल था। जैसे लड़ने के लिए कोई कमांडर या जिसको भी हम बेचते हैं तो वो क्या करते हैं, वो लीडर को बेचते हैं, तो वो क्या करते हैं, वो लीड करता है। लेकिन जब हमारे पास जो, अगर मान के चलो वो जीत गया या फिर हार गया, जब वो वापसी आता है तो क्या होता है, उस लीडर को जो है वो ज़्यादा अप्रिसिएशन दी जाती है कि भाई इसके अंडर जो है बंदों ने काम किया तो इसकी जो है कामयाबी होगी। तो लीडर कौन था, सर सैयद अहमद खान था अलीगढ़ मूवमेंट का।
لیکن اس کے بعد جو ہمارے پاس کچھ جو رولز دیے گئے تھے اس کے اندر امپورٹنٹ بندے تھے، ان کا بھی کچھ نہ کچھ رول تھا. ظاہر سی بات ہے وہ اکیلے تو ساری چیزیں نہیں کریں گے، تو ہر ایک جگہ پہ ہمارے پاس ہوتے الگ الگ چیزیں ہوتی ہیں، تو مختلف بندوں کو رولز دیے گئے ہوں گے. تو یہ جو کچھ مین بندے تھے شبلی اینڈ حالی، تو یہ دونوں بندے تھے جو ہمارے پاس ایسوسیٹ تھے، یعنی ان کا کوئی نہ کوئی مین رول ہوگا تبھی یہاں پر لکھا ہوا ہے. تو یہ بھی علی گڑھ موومنٹ کے ساتھ کسی نہ کسی طرح سے تعلق تھا، ان کا بھی کوئی نہ کچھ رول تھا. لیکن علی گڑھ موومنٹ دیا کس نے تھا؟ سر سید احمد خان نے. رسالہ اسباب بغاوت ہند جو تھا وہ سر سید احمد خان نے لکھا تھا، لیکن وہ کب لکھا تھا وہ ایئر آپ سے پوچھ سکتے ہیں. تو 1858 کے اندر انہوں نے رسالہ اسباب بغاوت ہند جو ہے وہ لکھا تھا. اس کے بعد سر سید احمد خان نے جو ہے وہ گلشن اسکول بنایا تھا مراد آباد میں. یاد آ گئی چیز جو انہوں نے علی گڑھ موومنٹ کے اندر کہی تھی. تو یہ ساری کی ساری چیزیں انہوں نے اپنی زندگی کے اندر کر کے بھی دکھائی تھی. ایجوکیشن کہاں سے حاصل کریں گے لوگ پوچھ سکتے ہیں نا، کہاں سے حاصل کریں. ہاں تو انہوں نے کیا کیا؟ اسکول بھی بنایا ہوا ہے، سائنٹیفک سوسائٹی بنائی. یہ سارا کام انہوں نے ایجوکیشن کے اوپر پھر کیا بھی ہے، صرف باتیں نہیں کی انہوں نے. تو سر سید احمد خان نے کیا اسٹیبلش کیا تھا گلشن اسکول مراد آباد میں 1859 میں. تو 1859 میں سر سید احمد خان نے کون سا اسکول؟ گلشن اسکول اسٹیبلش کیا تھا مراد آباد میں. اس کے بعد سر سید احمد خان نے وکٹوریہ اسکول کھولا، یعنی دوسرا اسکول کھولا غازی پور کے اندر، جو کہ وکٹوریہ اسکول اس کا نام تھا. غازی پور کے اندر کھولا 1863 میں. اس کے بعد ایک سائنٹیفک سوسائٹی بنائی تھی علی گڑھ کے مقام پر 1864 میں. سائنٹیفک سوسائٹی کا کام کیا تھا تو وہ بھی آپ کو پتا ہونا چاہیے. سائنٹیفک سوسائٹی کیا ہے؟ اسکول تو آپ کو سمجھ آ گئی، اسکول ہوتا ہے جہاں پر ایجوکیشن لے سکتے ہیں. تو سائنٹیفک ہمارے پاس سوسائٹی کیا ہوتی ہے؟ تو سائنٹیفک سوسائٹی کا مطلب ہوتا ہے، یہ جو مطلب تھا ہمارے پاس علی گڑھ کے مقام پر جو سر سید احمد خان نے کھولی تھی، اس کا مقصد یہ تھا کہ بھائی ٹرانسلیٹ کر سکے انگلش کتابوں کو اردو اور عربک میں، تاکہ جس کو انگلش سمجھ نہیں آ رہی ان کو جو ہے اردو اور عربک کے تھرو جو ہے وہ سمجھایا جا سکے ان لینگویجز میں، ان زبانوں میں. سائنٹیفک سوسائٹی کا مقصد یہ تھا کہ یہاں پر انگلش بکس ٹرانسلیٹ کی جائیں گی، اور باقی جن کو انگلش سمجھ نہیں آ رہی ان کو بھی تو پتہ چل سکے کہ کتابوں میں کیا لکھا ہوا ہے. وہ اعلیٰ تعلیم جو ہے وہ اسکولز وغیرہ میں تو بچے حاصل کر سکتے، لیکن جن کی جو ہمارے پاس ہے، جو آلریڈی ہمارے پاس جو ہے وہ مان کے چلو تعلیم یافتہ نہیں ہے، انگلش نہیں سمجھ سکتے، تو ان کے لیے انہوں نے کیا کیا؟ یہ جو چیز تھے انگلش کتابوں کو اردو اور عربک میں ٹرانسلیٹ کیا تاکہ بکس کو سمجھ سکے. MAO اسٹینڈس فار کیا ہے؟ تو آپ سے یہ پوچھا جا سکتا ہے. تو اس کا مطلب ہے محمدن اینگلو اورینٹل، یہ فل فارم ہے. اس کے بعد بھائی سر سید احمد خان نے تیسرا اسکول کھولا MAO اسکول. اور یہ MAO اسکول کہاں پہ کھولا؟ سر سید احمد خان نے علی گڑھ کے مقام پہ کھولا تھا 1875 کے اندر. اس کے بعد MAO اسکول جو تھا اس کو انہوں نے مزید اپ گریڈ کر دیا تھا کالج کے لیول تک. اور یہ کب کیا؟ 1877 کے اندر انہوں نے کیا. پھر یہی جو کالج لیول پہ اپ گریڈ کیا تھا، اس کالج لیول کو مزید انہوں نے یونیورسٹی لیول پر پروموٹ کر دیا، یعنی یونیورسٹی بنا دیا اس کو 1920 میں. تو یہ ایئرس آپ نے یاد رکھنا ہے کہ یہ MAO جو اسکول شروع ہوا تھا اس کو کالج کب بنایا گیا تھا، پھر اس کالج کو مزید انہوں نے یونیورسٹی کب بنایا تھا، تو وہ ایئرس آپ کو یاد ہونی چاہیے. اب نیکسٹ کہ محمدن ایجوکیشنل کانفرنس کب ہیلڈ ہوا تھا؟ تو 1886 میں ہوا تھا. اس کے بعد آپ نے ایک اور اچھی پوائنٹ یاد رکھنا ہے کہ یونائٹڈ انڈین پیٹریوٹک ایسوسیشن جو تھا وہ سر سید احمد خان نے رن کیا تھا، لیکن وہ ایئر کون سا تھا؟ تو 1888 میں انہوں نے رن کیا تھا یونائٹڈ انڈین پیٹریوٹک ایسوسیشن. اس کے بعد جو محمدن ڈیفنس ایسوسیشن کی جو بات ہوئی تھی وہ کانفرنس کب ہوئی تھی؟ ہمارے پاس دسمبر 1893 میں ہوئی تھی. اور سر سید احمد خان تو سر سید احمد خان کے مطابق ہمارے پاس جو مین کی تھی مسلم ایڈوانسمنٹ، یعنی مسلمان تبھی ترقی کر سکتے، وہ کیا چیز تھی؟ ایجوکیشن حاصل کرو. پوری زندگی میں آپ نے دیکھا انہوں نے کتنے اسکولز بنائے، کالجز بنائی، یونیورسٹیز بنائی، سائنٹیفک سوسائٹی بنائی، یعنی مین ان کا فوکس تھا کہ ایجوکیشن حاصل کرو. اور پولیٹکس کے بارے میں وہ کیا ہی بول سکتے تھے، انہوں نے بول دیا نا کہ دور رہو، ایجوکیشن پہ فوکس کرو. اور انہوں نے یہ سائنٹیفک سوسائٹی بنائی کہ بھائی جو آلریڈی بکس انگلش میں ان کو ٹرانسلیٹ کر دوں اردو اور عربک میں تاکہ سب کو سمجھ آ سکے، اور نان پولیٹکس سے دور رہو. چیز سمجھ آ گئی. اور 2 نیشن تھیوری کے فاؤنڈر کون تھے؟ سر سید احمد خان اس کے مین فاؤنڈر تھے. یہ تھا ہمارے پاس لیکچر نمبر 4. اور لیکچر نمبر 3 میں ہم نے ان کے بارے میں کچھ دیکھا کہ کب پیدا ہوئے اور باقی ساری چیزیں، اس کو بھی آپ دیکھ سکتے ہو. لیکچر نمبر 4 بھی یہاں پر ختم ہو چکے. نیکسٹ اب ہم ملیں گے لیکچر نمبر 5 کے اندر. مڈ ٹرم کی پریپریشن ایسے ہی چلتی رہے گی، تو اتنے پراپر لیکچر کو فالو کرنا ہے. نیچے ڈسکرپشن میں پلے لسٹ کا لنک موجود ہوگا پاک 301، اس پہ کلک کر کے جو ہے آپ تمام کے تمام لیکچرز دیکھ سکتے ہو. اگلے ویڈیو لیکچر نمبر 5 میں ملیں گے. اللہ حافظ.